अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क की मईशत के हवाले से, और मुल्क की मईशत को जो सबसे ज़्यादा नुकसान दे रही है वो चीज़ें हैं जो स्मगल होकर मार्केट में पहुंचती हैं। ना उन पर कोई कस्टम ड्यूटी लगती है और ना ही वो उससे हुकूमत को कोई फ़ायदा होता है। लोग चीज़ें ख़रीदते हैं, इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद उस चीज़ का जो टैक्स का हिस्सा होता है वो हुकूमत के हिस्से में भी नहीं जाता, और जिसके बायस मुल्क की मईशत हर साल ज़बू हाली का शिकार दिखाई देती है। इसी तरह अगर हम स्मगलिंग के हवाले से बात करें तो सबसे अहम इसका जो हिस्सा है वो सिगरेट्स के जो यहाँ पे मसनूआत हैं और सिगरेट्स हैं वो है। हम देखते हैं कि हमारे जो नेशनल बॉर्डर्स हैं वहाँ से गैर कानूनी तौर पर जब नॉन कस्टम पेड सिगरेट मार्केट में आते हैं, जिसकी वजह से मुल्क की मईशत को हर साल 300 अरब रुपए का नुकसान होता है। और इस हवाले से कस्टम हुकाम, FBI हुकाम कार्रवाइयाँ भी करते हैं और उन अफराद के ख़िलाफ़ एक्शन भी लिया जाता है। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे किस तरीके से जो हमारे यहाँ स्मगल शुदा जो सिगरेट्स हैं वो मार्केट में पहुँची हैं, वो किस तरीके से हमारी मईशत को नुकसान पहुँचाती हैं, वो किस तरीके से आम आदमी की जो लाइफ है उसको मुतासिर करते हैं। क्योंकि जब उस चीज़ पर टैक्स अदा नहीं होता तो वो यकीनन हुकूमत के ख़जाने में भी टैक्स नहीं जाता। अभी जब हुकूमत के ख़जाने में टैक्स नहीं जाता तो हुकूमत रिटर्न में शहरों में डेवलपमेंट भी नहीं कर सकती, हेल्थ एजुकेशन के बजट भी यकीनन मुतासर होते हैं और बाकी चीज़ें भी। इस सारी सूरत हाल पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे और हम हुकाम के पास जाएंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इसकी रोकथाम किस तरीके से की जा सकती है। जो गैर कानूनी तौर पर सिगरेट्स मार्केट्स में आ रहे हैं, शहरी किस तरीके से उनकी पहचान कर सकते हैं, और उसके साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इसके हवाले से क्या सख्त सज़ाएँ हुकूमत पाकिस्तान की जानब से मुख्तस की गई हैं। सारी सूरत हाल पर गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहेगी। नाज़रीन, जिस तरह आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे, हमारे मुल्क में जब भी बजट हमारे यहाँ आता है तो हुकूमत टैक्सेस का भी नफाज कर रही होती है, लेकिन वहीं पर हम देखते हैं कि जो चीज़ें हम बैरून मुल्क से इंपोर्ट करते हैं उन पर टैक्स का भी आयद होता है। उससे यकीन मुल्क की मईशत को फ़ायदा होता है। और हमारे यहाँ अगर हम सिगरेट की बात करें तो गैर कानूनी तौर पर जब भी हमारे यहाँ बॉर्डर से नॉन कस्टम पेड सिगरेट्स यहाँ पे आते हैं, सप्लाई होते हैं, तो उससे यकीनन हमारी जो मईशत है उसको भी नुकसान पहुँचता है। कस्टम हुकाम इस सारे मामलात की रोकथाम के लिए क्या इक़दाम कर रहे हैं और अब तक कितनी कार्रवाइयाँ कर चुके हैं, और ये हमारी मईशत के लिए किस हद तक ख़तरनाक है, क्योंकि एक अंदाजे के मुताबिक सालाना 300 अरब रुपए का नुकसान हमारी मईशत को होता है। तो इसकी रोकथाम के लिए कस्टम हुकाम क्या करें, तो इस पर बात करने के हम पहुँचे हैं। कस्टम ऑफिस में हमारे साथ मौजूद हैं एडिशनल कलेक्टर मुल्तान इन्फोर्समेंट सेल शाह फैसल साहब। उनसे ज़रा बात करते हैं कि वो इसके हवाले से क्या कहते हैं। सर बताइएगा, सिगरेट के हवाले से जिस तरीके से हम देखते हैं कि जब से हमारे साथ अफगानिस्तान का और ईरान का बॉर्डर हुआ है तो हम देखते हैं कि यहाँ से इंपोर्टेड सिगरेट बगैर किसी कस्टम ड्यूटी के यहाँ पे आ जाती हैं, जिससे मुल्क की मईशत को भी फ़ायदा नुकसान होता है और लोगों को भी नहीं मालूम होता कि हम जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं वो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पहुँची हैं। तो ये कितना ख़तरनाक है हमारी मईशत के लिए। उसके बाद हम आएंगे कस्टम क्या कर रहा है। जी, थैंक यू नियाज़ी साहब। ये सिगरेट हो या कोई भी चीज़ हो, कस्टम का जो रोल है वो हमेशा प्रो ट्रेड रहा है। कस्टम्स ने जेन्युइन ट्रेड को हमेशा प्रमोट किया है और ऐसे अनासर की या ऐसी चीज़ों की जो इसकी स्मगलिंग में मुलव्वस हैं उनकी हमेशा हमने हौसला शिकनी की है, केसेस बनाए हैं, गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। सन 2023 में हमारे टोटल कोई 21 करोड़ रुपए मालियत की हमने सिगरेट पकड़ी है और टोटल 77 केसेस हुए हैं, जिसमें कोई 10 हमने FIRs की हैं, उसमें लोग अरेस्ट हुए हैं, उनके ख़िलाफ़ जो कानूनी कार्रवाई की गई थी उसको पूरा किया गया और वो उनको जेल भेज दिया गया। अब 2024 में आ जाएँ, 3 माह तकरीबन गुजर चुके हैं। इन 3 माह में हमारे जो टोटल केसेस हैं वो 78 हैं। आप कंपैरिजन उसका करें कि लास्ट ईयर 77 पूरे साल में थे और अभी 3 माह में हमने 78 केसेस की। हाँ, वीकली बेसिस पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं। पहले हम महीना देख रहे थे, अब वीकली बेसिस पे कार्रवाई देख रहे हैं। जो हमारे नंबर ऑफ़ केसेस पूरे एक कैलेंडर ईयर में थे वो हमने माइलस्टोन इन 3 महीनों में अचीव कर लिया है। तो कस्टम इज़ अलाइव एंड एक्टिव और इसकी स्मगलिंग पे हम काफ़ी हद तक काबू पा चुके हैं। हुकूमत पाकिस्तान का कितना कंसर्न है, क्योंकि हम जब भी वफाकी बजट देखते हैं उसमें अच्छे खासे टैक्स लगाए जाते हैं और फिर जब इम्प्लीमेंट कराने की बात आती है तो मार्केट में ये माफिया एक्टिव हो जाता है और फिर सरकार को भी फ़ायदा नहीं होता और लोगों की भी जेबें खाली होती हैं। तो हुकूमत पाकिस्तान का कितना फोकस है और कैसी डायरेक्शन है कस्टम हुकाम को? जी, हुकूमत पाकिस्तान इज़ क्वाइट फोकस्ड। अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक मीटिंग हेड करते हुए भी ट्रैक एंड ट्रेस के हवाले से सख्त इक़दामात की हिदायत की थी FBR को।
اور لیکن وہ IRS کا کیونکہ ڈومین ہے اس پہ وہ بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں، یہ پالیسی ان سے ریلیٹ کرتی ہے. باقی جو اسمگلنگ کے حوالے سے ہے اس پہ میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ ہمارے جو کیسز ہیں وہ ہماری ایفیشنسی کے بارے میں پالیسی کا تسلسل چل رہا ہے کہ لاسٹ ایئر کے مقابلے میں 3 مہینوں کی کارکردگی نظر آ رہی ہے. جی جو 1 سال کی کارکردگی تھی یا نمبر آف کیسز تھے وہ ہم نے ان 3 مہینوں میں ہی ہم نے ان کو اچیو کر لیا ہے. آگے 9 مہینوں میں بھی ہم اس سے بھی زیادہ شدید کارروائیاں کریں گے. آپ کے چینل کے توسط سے ہم ان تمام لوگوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو کہ اسمگل سگریٹ کے بزنس میں انوالوڈ ہوگا تو ہم آپ کی شاپس پہ بھی ریڈ کریں گے، گوڈاؤنس پہ بھی ریڈ کریں گے، جہاں ہمیں انفارمیشن ملے گی ہم ریڈ کریں گے. اس میں لوگ آج کل پروفٹ کے چکر میں ملک کی معیشت کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. جب وہ اسمگل آئٹم منگواتے ہیں ان کو سستے داموں مل جاتے ہیں لیکن وہ کسٹمر کو دوسری ریٹ پہ فراہم کرتے ہیں. تو ان کے لیے سزائیں کیا ہیں ان کے لیے؟ کیونکہ لوگوں کو جب وہ پیسے کی چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں تو وہ چیزیں لوگ اس چیز کو اگنور کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے کیا سخت سزائیں ہیں؟ اور اگر کوئی شکنجے میں آتا ہے تو کیا اس کا بچ نکلنا آسان ہے یا پھر اسے مکمل طور پر قانونی کارروائی کا ہر صورت کا سامنا کرنا پڑے گا؟ جی بالکل، کسی بھی چیز کی اسمگلنگ، خاص طور پہ سگریٹ کی جو اسمگلنگ ہے، ایک ناقابل ضمانت جرم ہے. اگر کوئی شخص اس کی خرید و فروخت میں ملوث پایا جاتا ہے ان کے خلاف FIR کی جاتی ہے اور اس کے بعد جو بھی قانونی کارروائی ہوتی ہے اس کے مطابق جج صاحب ان کو سزا دیتے ہیں. ہمارے یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جو سگریٹ کمپنیز موجود ہیں جو کہ ملکی لیول پہ یہاں پہ کام کر رہی ہیں، ٹیکس پے کر رہی ہیں، اس کے علاوہ جب ہم بارڈر پہ دیکھتے ہیں تو امپورٹڈ سگریٹ غیر قانونی طور پر بغیر ٹیکس کے یہاں پر آ جاتے ہیں. تو اس حوالے سے اس کی جو مانیٹرنگ ہے، کتنی ٹیمیں بنائی گئی ہیں؟ انفورسمنٹ اس حوالے سے کس طریقے سے ریڈ کرتی ہے؟ اور اس حوالے سے اگر ملتان ریجن کی بات کر لیں تو ملتان ریجن چیکنگ پوائنٹس اس حوالے سے کتنے دن رات کاروائیاں ہوتی ہیں یا کوئی اسپیسیفک اطلاع آتی ہے تو اس کے بعد کارروائی ہوتی ہے؟ لاسٹ ایئر جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی تھی تو اس ٹائم اس پہ سخت ایکشن لیا گیا تھا اور تمام ایجنسیز کو ملا کے پولیس کو، کسٹمز کو، FC کو، رینجرز کو جوائنٹ چیک پوسٹ بنائی گئی تھیں. تو پورے ملک میں کوئی 40 کے قریب جوائنٹ چیک پوسٹ ہیں. ملتان کی جورسڈکشن میں کوئی جوائنٹ چیک پوسٹ نہیں ہے، لیکن جو بلوچستان ہے اور جو سندھ ہے وہاں پہ کوئی 40 کے قریب، اور سرگودا کلیکٹریٹ کی اس میں بھی ہیں کچھ چیک پوسٹ. تو وہاں پہ جب مشترکہ کاروائیاں ہوئی ہیں تو اس سے کافی حد تک اسمگلنگ پہ قابو پایا گیا. پورے جو پنجاب کی صورتحال ہے، راجن پور سے لے کر یہاں اس ایریے سے تمام تر اس ایریے کو مانیٹر کیا جا رہا ہے مسلسل؟ جی بالکل انڈر اسٹرکٹ سرویلنس ہے. ہمارے پاس چیک پوسٹ تو کوئی نہیں ہے لیکن ہماری ٹیم بہت ایکٹیو ہے، الرٹ ہیں، اور جیسے ہی کوئی انفارمیشن ملتی ہے ہم اپنی ریڈنگ ٹیمز بھیج پہ اس پہ پوری کارروائی کرتے ہیں. جیسے ٹیم کو ملتی ہے تو اس حوالے سے جو کسٹم مقام ہے وہ کارروائی کرتے ہیں. ہم مزید بھی اس حوالے سے جاننے کی کوشش کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح تمباکو ہے، چھالیا ہے اور باقی چیزیں ہیں، اسمگلنگ میں بہت زیادہ چیزیں آ جاتی ہیں، اور جو عام شہری ہے وہ کس طریقے سے تعاون کر سکتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ؟ کیونکہ اب لازمی بات ہے اس شہر کے بعد بھی صرف 25 لاکھ ہے، صرف شہر کے بعد ہی. اگر پوری ڈسٹرکٹ کی بات کریں تو وہ بھی کافی زیادہ ہے. تو اس کے لیے یقیناً مانیٹرنگ کے لیے اسٹاف ہر وقت تو نہیں کام کر سکتا. شہری کس طریقے سے آپ لوگوں کے ساتھ ہیلپ کر سکتے ہیں کیونکہ جیبیں تو اصل میں ان کی خالی ہو رہی ہے؟ اس میں جو نارکوس کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں یہ تو ویسے ہی ہیلتھ ہیزرڈ ہے، اس کو تو ویسے ہی اوائڈ کرنا چاہیے، اور سیم گوز فار اسموکنگ ایز ویل. لیکن اف ایٹ آل اف سمبڈی ہیز ٹو اسموک، کوئی سگریٹ پینی ہے آپ نے تو میڈ ان پاکستان سگریٹ پئیں، اور ایسے عناصر کی نشاندہی کریں جو اسمگلڈ سگریٹ کے کاروبار میں ملوث ہوں یا اس قسم کا کاروبار کر رہے ہوں تو کسٹم کو اس کی معلومات فراہم کریں. اس حوالے سے ملتان میں بھی آپ وقتاً فوقتاً یہ مانیٹرنگ کے ساتھ ساتھ چیکنگ بھی ہوتی رہتی ہے، یا کوئی اطلاع گودام میں بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ کافی بار آپ لوگوں نے مال پکڑا اور جو مال برآمد ہوتا ہے اس کا پھر کیا کیا جاتا ہے؟ جی ہمارا جو موڈ آف ایکشن ہے وہ ہمیشہ انفارمیشن بیسڈ ہوتا ہے. ہمیں انٹیلیجنس ایجنسیز سے انٹیلیجنس شیئرنگ ہوتی ہے، ہمیں ٹریڈ سے انٹیلیجنس شیئرنگ ہوتی ہے، اور اس پہ پھر ہم اپنی ٹیمز بھیج کے کارروائی کرتے ہیں. باقی اس کا ڈسپوزل کیا ہوتا ہے؟ ڈسپوزل اس کا ہر سال تقریباً 2 ماہ کے بعد جب اچھی خاصی سگریٹ ہمارے پاس اکٹھی ہو جاتی ہے تو اس کو پھر تلف کر دیا جاتا ہے. اس میں تمام متعلقہ اداروں کو بلا کے ان کی پریزنس میں ایسی ممنوعہ اشیاء جیسے لیکر، سگریٹ، گٹکا، نارکوس، وہ چیزیں ڈسٹروائے کر دی جاتی ہیں. وہ سامنے پبلک کے سامنے، تاکہ اس حوالے سے جو چیزیں غیر قانونی پہنچی ہیں وہ مارکیٹ میں دوبارہ نہ جا سکیں. بالکل ان کو تلف کر دیا جاتا ہے. ہر 2 ماہ کے بعد ہماری کارروائی ہوتی ہے. اس حوالے سے لاسٹ میں کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ جو ہمارے شہری ہیں، ہمارے نوجوان ہیں؟ ویسے تو سگریٹس
तंबाकू नोशी जो है वो सेहत के लिए नुकसानदेह है, लेकिन मुल्क की मीशत के लिए जो लोग इसको इस्तेमाल करें वो नॉन कस्टम चीज़ें अगर इस्तेमाल करेंगे तो जिसके मुल्क की मीशत का नुकसान होगा। मैसेज क्या देना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैं ट्रेड को और ख़ास तौर पे हमारे अवाम को ये मशवरा देना चाहूँगा कि हमेशा जेन्युइन चीज़ें इस्तेमाल करें। नॉन कस्टम पेड अशिया का इस्तेमाल ना सिर्फ नाकाबिल ज़मानत जुर्म है, आपकी गिरफ़्तारी भी अमल में लाई जा सकती है और आपके असासे भी ज़ब्त किए जा सकते हैं इसकी पादाश। ये इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा आपके लिए जो लोग इस चीज़ का कारोबार करें उनके लिए ज़्यादा ख़तरनाक है, और ये उससे ज़्यादा ख़तरनाक ये है कि ये मुल्क की मईशत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, ये आपने गुफ्तगू जानी और हमने कोशिश की कि जो हमारे यहाँ इस हवाले से जो लोग सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं और उस सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं जो कि इम्पोर्टेड सिगरेट होती है और जो कि नॉन कस्टम पेड सिगरेट होती है, वो किस तरीके से हमारी मईशत को नुकसान पहुंचाती है, वो किस तरीके से जो हमारे यहाँ जो कानून है उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए वो मार्केट तक पहुंचती है, और फिर वो यकीनन इस हवाले से जो हुकूमत को और आवाम को फ़ायदा पहुंचना होता है उस तक नहीं पहुंच सकता, क्योंकि जब इससे रेवेन्यू हासिल होता है वो रेवेन्यू वापस हुकूमत तक जा ही नहीं पाता और चंद मखसूस जेबों में चला जाता है, तो यकीनन वो मुल्क की मईशत के लिए ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि बगैर टैक्स के जब वो चीज़ मार्केट में मौजूद होती है, उसकी खरीद फरोख्त जारी होती है, तो इसकी रोकथाम के लिए कस्टम हुकाम कार्रवाइयाँ करते हैं। और गुज़िश्ता 3 माह के दौरान 70 से ज़्यादा इस हवाले से कार्रवाइयाँ की गई हैं, और यकीनन इस बात का सबूत है कि कस्टम हुकाम इस हवाले से काफ़ी दफ़ाल हैं, और मज़ीद भी जो कारोबार है गैर कानूनी तौर पर जारी है उसकी रोकथाम के लिए मज़ीद काम किए जाएंगे। हम मज़ीद भी इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जिस तरह आज हम बात कर रहे हैं अपने प्रोग्राम में मुल्क की मईशत के हवाले से, और मुल्क की मईशत में हमने डिस्कस किया कि स्मगल शुदा जो आइटम्स होते हैं वो किस तरीके से मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचाते हैं। हमने सिगरेट की बात की कि सिगरेट नॉन कस्टम पेड जो सिगरेट होती है वो किस तरीके से जब हमारी मार्केट में मौजूद होती है उसका इस्तेमाल होता है तो उससे जो मुल्क की मईशत है, मुल्क की जो कारोबारी सूरत हाल होती है, जो हुकूमत को टैक्स मिलना होता है, उसके वजह से किस हद तक नुकसानदेह साबित होती है। इस हवाले से हम बात करेंगे मज़ीद भी और जानने की कोशिश करेंगे जो हमारे यहाँ एक तो इम्पोर्टेड सिगरेट जो कि नॉन कस्टम पेड सिगरेट मार्केट में पहुँचती है, और दूसरी सिगरेट जो हमारे लोकल कंपनीज मौजूद होती हैं, लोकल फैक्ट्रीज जो कि मौजूद होती हैं सिगरेट मैन्युफैक्चरर्स की, और वो नॉन जो ड्यूटी जो पेड है सिगरेट वो मार्केट में आ जाती है, उससे किस हद तक नुकसान पहुँच रहा है, और FBR इस हवाले से क्या कार्रवाइयाँ कर चुका है, किस तरीके से रोकथाम का सिलसिला जारी है, इस पर हम बात करने के लिए पहुंचे हैं FBR। और हमारे से मौजूद हैं डिप्टी डायरेक्टर FBR मुल्तान मुख्तियार हुसैन थीम साहब। मुख्तियार साहब बताइएगा, सिगरेट हम देखते हैं कि इसका मुल्क की मईशत में अगर हम देखें तो इसका अच्छा खासा रोल है, 500 अरब रुपए की मईशत कहा जाता है, और लेकिन जो नेटवर्क है जिसकी वजह से नुकसान होता है वो 300 अरब रुपए का नुकसान भी हो जाता है जब ये टैक्स नेटवर्क में शामिल नहीं होती, नॉन ड्यूटी पेड सिगरेट आती है, नॉन कस्टम पेड सिगरेट आती है। FBR इन तमाम तर अमूर की रोकथाम के लिए क्या काम कर रहा है? देखें, सिगरेट इंडस्ट्री एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, और सिगरेट इंडस्ट्री से हमें जो है तकरीबन अरबों रुपए सालाना जो है FBR को अरबों रुपए मिलता है। तो वो बल्कि यूँ समझे कि जो पाकिस्तान में जो बजट हमारा जो बनता है जिसमें बिलियन ट्रिलियंस का बजट होता है, तो उसमें हमारा मेन जो सोर्स होता है हमारे बजट का वो सिगरेट इंडस्ट्री से आता है। वो तो सिगरेट इंडस्ट्री जो है वो उस पर जो है ना गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा चेक लगाए हैं ताकि कोई स्मगल्ड सिगरेट है तो वो मुल्की मैशत पे जो है ना उसका असर पड़ता है, क्योंकि वो ड्यूटी पेड नहीं होता वो सिगरेट वो। और अगर वो लोकल मैन्युफैक्चर्ड इंडस्ट्री में जो हो रहे हैं यहाँ हमारे यहाँ, उस पर भी अगर हम FBR चेक जो है ना अपना नहीं रखता तो वो भी जो है ना करोड़ों अरबों रुपए का नुकसानात माहाना बुनियाद पर होते हैं उसमें। तो उसके लिए है कि हाल ही में FBR ने इस पर हम आएंगे। मुल्तान रीजन इस हवाले से क्या कह रहे हो? FBR अगर हम पूरी कौमी सतह की लेवल की बात करें तो क्या इंस्ट्रक्शन आई है, क्योंकि हम जब भी बजट आता है तो टैक्स रेशो में इजाफा नज़र आता है, लेकिन वहीं पर ये जो माफिया है वो भी फाल हो गया है, जो कि टैक्स से बचने के लिए मार्केट में गैर कानूनी तौर पर चीज़ें सप्लाई करता है। उसकी रोकथाम के लिए मुल्की सतह पर क्या पॉलिसी है और FBR का इंस्ट्रक्शन है? देखिए, मुल्की सतह पे यही हो गया कि FBR ने अपने जितनी जो सिगरेट इंडस्ट्री जो लोकल लेवल की है उसके ऊपर एक मॉनिटरिंग की हुई है। हमारा वहाँ स्टाफ बैठता है, हर जो सिगरेट की जो इंडस्ट्री है
بھلے وہ KPK میں ہے یا پنجاب میں ہے یا کہیں اور ہے، سندھ میں ہے، تو وہاں ہمارا جو ہے نا FBR نے اپنے بندے ڈپیوٹ کیے ہوئے ہیں وہاں، وہ مانیٹرنگ کرتے ہیں، جتنا بھی سگریٹ نکلتا ہے اس کے وہ ڈیوٹی پیڈ ہوتا ہے، اور ان کی کلیئرنس کے بغیر FBR کے جو وہاں افسران جو ڈپیوٹ ہیں ان کی کلیئرنس کے بغیر سگریٹ جا نہیں سکتا وہ۔ شوگر کا حساب، شوگر ملوں کا حساب دیکھتے ہیں کہ وہاں پر پتہ ہوتا ہے کہ کتنی شوگر کی سپلائی ہو رہی ہے مارکیٹ میں، اسی طرح سگریٹ کی سپلائی کو بھی، لائن کو بھی دیکھا جاتا ہے، لیکن وہیں ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں نان ڈیوٹی پیڈ سگریٹ موجود ہے، نان کسٹم پیڈ سگریٹ موجود ہے، تو وہ کہاں سے آ جاتی ہے؟ دیکھیں اسمگلنگ کو روکنے کے لیے تو پاکستان کسٹم جو ہے نا وہ ہمہ وقت وہ ان کی اینٹی اسمگلنگ اسکواڈ ہے اور ان کے بڑے بڑے ٹیمیں ہیں جو اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے کام کر رہی ہیں۔ ہمارا FBR کا جو کسٹم سے ہٹ کے جو ہمارا اپنا ونگ ہے وہ بھی اسی کام میں ہے کہ وہ جو ہے نا اسمگلنگ کی روک تھام کرے اور جو نان ڈیوٹی پیڈ جو سگریٹس ہیں ان پہ کرے۔ تاہم جو اسمگلرز ہیں وہ کچھ زیادہ شارپ ہوتے ہیں، ان کے پاس اتنے سورسز ہوتے ہیں سگریٹ کو، نان ڈیوٹی پیڈ سگریٹ کو پاکستان میں لانے کے لیے بہت زیادہ ہیں۔ وہ سی پورٹ کے تھرو آئیں، وہ کسی بھی سورس سے وہ پاکستان میں آئیں، وہ سگریٹ وہ پہنچتے ہیں۔ وہ ہے تو ملک کی معیشت کے لیے انتہائی خطرناک تو ہوا کہ ایک تو یہ ہے کہ ہمارا جو بجٹ ٹارگٹ ہے وہ انہی اسمگلرز کی وجہ سے یا انہی نان ڈیوٹی پیڈ سگریٹ کی وجہ سے ڈسٹرب ہوتا ہے وہ۔ ہاؤ ایور پاکستان کسٹم ہو یا ہمارا FBR کے دیگر جو ہمارے IRS ہمارا شعبہ ہے، اسپیشل ہماری ٹیمیں بنی ہوئی ہیں، وہ ان پہ مانیٹرنگ کرتی ہیں۔ سگریٹ پرفارمنس میں ہم آتے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کافی زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں بجٹ کو، ہمارے ٹیکس کلیکشن کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اب اس کی روک تھام کے لیے ٹیمیں کتنی بنائی گئی ہیں؟ ملتان ریجن کی بات کر لیں تو حالیہ کارروائیاں کیا کیا کی گئی ہیں؟ دیکھیں اپنا ٹیمیں تو ہماری ہمہ وقت ہماری ٹیمیں کام کر رہی ہیں، ہماری ٹیمیں کام کر رہی ہیں ہماری بہت زیادہ جو ہے نا مختلف ایریاز میں۔ یوں سمجھیں کہ اگر جنوبی پنجاب کی ہم بات کریں تو جنوبی پنجاب میں ہمارے بہت سارے ایسے ٹیمیں ہیں ہماری جو کام کر رہی ہیں۔ اس میں ہم مقامی پولیس کا بھی سہارا لیتے ہیں، اس میں ہم بہت زیادہ اپنے سورسز کر رہے ہیں۔ ہماری جہاں مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے، جہاں ان کے ویئر ہاؤسز ہیں سگریٹ کے، چھاپے مارتے ہیں، اور بہت زیادہ اسٹاک ہم نے کیپچر بھی کیا ہے، کروڑوں اربوں روپے کا اسٹاک کیپچر کیا ہے۔ حال ہی میں کچھ دن پہلے جو ہے نا وہ ڈیمالش بھی کیا گیا اسٹاک۔ وہ اس کی نشانی کیا ہوتی ہے مارکیٹ میں جب موجود ہوتی ہے سگریٹ؟ اب فرض کیا میں خریدنے گیا ہوں یا کوئی بھی خریدنے گیا ہے تو اسے کیا معلوم کہ یہ جو سگریٹ موجود ہے یہ نان ڈیوٹی پیڈ سگریٹ ہے یا ڈیوٹی پیڈ سگریٹ ہے؟ اس کی نشانی کیا ہے؟ دیکھیں بڑی واضح نشانی ہے۔ ایک تو جو لوکل برانڈ ہے اس کے اوپر ہمارا وہ ایک کینسر زدہ ایک پاؤں کا نشان ہوتا ہے، پلس اس کے اوپر ہمارا ایک بار کوڈ کے ساتھ ایک سٹیکر ہوتا ہے ہمارا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ڈیوٹی پیڈ سگریٹ ہے۔ کسی بھی ڈبی جو ڈیوٹی پیڈ ڈبی، کسی بھی ایک سگریٹ کی ڈبی لے، اس کے اوپر ہمارا ڈیوٹی پیڈ ہمارا اوپر سٹیکر ہوتا ہے، ہمارا وہ FBR کا سٹیکر ہوتا ہے، وہ بار کوڈ کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر جس کے اوپر وہ سٹیکر نہیں ہے، بار کوڈ کے ساتھ وہ نہیں ہے، تو وہ نان ڈیوٹی پیڈ ہے وہ۔ آپ کا جو جتنی بھی یہاں پہ کمپنیز ہیں، فیکٹریز ہیں، ان سے جو مال نکلتا ہے اس پر یہ بار کوڈ ہوتا ہے؟ جی تمام جتنی کمپنیز ہیں جو بنا رہی ہیں، بھلے کمپنیز ڈیفرنٹ ہیں، اور اس کے اوپر جو بار کوڈ تو ایک ہی ہے، سٹیکر ہمارا نہیں ہوگا جو یہ واضح نشانی ہے کہ وہ نان ڈیوٹی پیڈ ہے؟ بالکل۔ اور خاص طور پہ جو سمگل آئٹم ہیں، جو نان ڈیوٹی پیڈ جو سمگلنگ کے تھرو آ رہے ہیں، سگریٹ آ رہے ہیں، ان پہ تو واضح طور پہ کوئی سٹیکر نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ وہ بڑی پیکنگ میں بڑے خوبصورت ہوتے ہیں۔ اور ہماری مارکیٹ میں وہی سمگل جو سگریٹ ہیں وہ سب سے بڑا ہماری معیشت کو نقصان پہنچانے والے لوگ ہیں وہ، کیونکہ وہ لوکل مینوفیکچرڈ سگریٹ سے زیادہ مالیت کا سگریٹ ہوتا ہے وہ۔ اگر لوکل کافی سستے داموں ملتا ہوگا جب وہ سمگل کے کھلاتے ہیں، ظاہر ہے جب وہ ڈیوٹی پیڈ سگریٹ نہیں ہوگا تو وہ سگریٹ سستا ہی ملے گا وہ، کسٹمر تک وہ مہنگے داموں بیچتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ اگر ایک لوکل برانڈ کی ڈبی اگر 200 روپے کی بکتی ہے تو وہ 1000 روپے کی ڈبی بک رہی ہوتی ہے وہ۔ اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ اگر ہم اسی 1000 روپے کی ڈبی کے اوپر اگر ہم اپنا ٹیکس لیں، انکم ٹیکس لیں، سیلز ٹیکس لیں، تو وہ جو ہے نا وہ اگر اس کی ہم کیلکولیشن کریں جتنا وہ سمگلڈ سگریٹ ہوتا ہے تو وہ اربوں روپے میں وہ ماہانہ بنیاد پر مل سکتا ہے FBR کو۔ وہ افراد کی سمگلر کی جیبوں میں جا رہے ہیں، بس وہی اسمگلر ہیں، اور ان اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اینٹی اسمگلنگ اسکواڈ، ہمارے اپنے دفتر کے لوگ، گورنمنٹ نے بڑی ایک ڈیزائنڈ گاڑیاں بھی دی ہوئی ہیں، ٹرانسپورٹ مہیا کی ہوئی ہے، ہمارا بڑا چاقو چپن ہمارا اسٹاف بھی ہے، ویپن بھی ہیں، یہ کام اس کے اوپر بہت چل رہا ہے۔ تاہم جو اسمگلر ہیں وہ نت نئے سورسز یوز کرنے سے اپنا وہ جو ہے نا حکومت کو جو ہے نا وہ ڈسٹرب تو کر رہے ہیں وہ،
لیکن ساتھ ساتھ جب ان پہ یہ جو زیرو ٹالرنس پالیسی رکھی ہوئی ہے گورنمنٹ نے، مجھے نہیں ان کو پکڑنا ہے، ان کے اوپر ایف آئی آر دینی ہے، ایون جس گاڑی میں وہ سامان جا رہا ہے اسمگلڈ، وہ گاڑی کیپچر کر لینی ہے، گاڑی ضبط کر لینی ہے، اور جو وہ لے کے جا رہے ہیں اسمگلر ان پہ ایف آئی آر لانچ کر دینی ہے. سخت سزائیں ہیں، اس کے لیے اب کوئی رعایت نہیں ہے، کوئی پتلی کلی نہیں ہے کہ نکل جائے گا. اور آئی تھنک کہ جو اتنی جو سزائیں سخت کی گئی ہیں، یا اتنا جو بار بار جو ریڈز کیے ہیں، بار بار یہ جو سارا کام ہوا ہے، آئی تھنک کہ کافی حد تک اسمگلنگ بھی کنٹرول ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ جو لوکل مینوفیکچر جو سگریٹ ہیں، جو لوکلی جو مینوفیکچر ہو رہی ہیں، وہ بھی اب لوگ انہیں پتہ ہے کہ ہمارا سارا سٹاک تو وہ جو ہے نا ایف بی آر اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اور پھر اس کو وہ جلا دیتا ہے. وہ ریسنٹ کارروائیاں ہوئی بھی ہیں. حال ہی میں ہماری ایک جلال پور پیرے والا میں بہت بڑی ایک لوکل مینوفیکچرنگ کر رہی تھی، ایک سگریٹ انڈسٹری. ٹیکس نہیں تھا اس پہ، کوئی ڈیوٹی نہیں تھی. بس وہ چونکہ ایک نا روڈ سے ہٹ کے فیکٹری ہوتی ہیں، دور دراز علاقوں میں ہوتی ہیں، ایک یوں سمجھو کہ دیہاتی علاقے میں وہ بنا دیتے ہیں، اور وہاں جو ہے نا بہت بڑا ایک ماحول تھا، اور لاکھوں کی تعداد میں وہ جو ہے نا سگریٹ کے ڈنڈے ہم اسے کہیں گے، وہ بھی وہیں کی گئی اس کی. پیکنگ بھی وہی، بس ان کے ہم نے وہ پیکنگ مٹیریل بھی سارا قبضے میں لے لیا ہے، سگریٹ قبضے میں لے لیے ہیں، ہم نے اس کے اوپر ایف آئی آر لانچ کر دیا ہے، فیکٹری کو سیل کر دیا ہے. تو یہ ایک طرح کا ان کو ایک اشارہ ہے کہ اگر وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کریں گے جس میں وہ گورنمنٹ کو نقصان پہنچائیں گے، ملک کی معیشت کو نقصان پہنچائیں گے، تو ان کے اوپر ایف آئی آرز بھی ہوں گی، ان کے ساتھ جو ہے نا وہ سلوک کیا جائے گا جو ایک دشمن کے ساتھ کیا جاتا ہے کہ جو نیٹ ورک میں شامل ہو کے آپ کاروبار کر سکتے ہیں. اس کے دھارے کے بغیر بیٹھ کے آپ پروفٹ کمانا چاہیں، لوگوں کی جیبیں خالی کریں تو اس کی اجازت نہیں ملے گی. ظاہر ہے جی، جو مطلب ہے جو لوگ ڈیوٹی پیڈ سگریٹ بیچ رہے ہیں تو ان کو عزت دی جاتی ہے، ان کو ایک رسپیکٹیبل سٹیزن کہا جاتا ہے. جو فیکٹری اونر ہیں وہ ان کو ابھی چند دن پہلے بھی جو ہے نا جو اچھے ٹیکس پیئر ہیں ان کو ایوارڈز دیے گئے گورنمنٹ کی طرف سے. تو سگریٹ انڈسٹری تو بہت بڑی ہے، وہ اگر اپنے خلوص نیت سے اگر وہ ٹیکس دے تو ان کو ایوارڈز بھی دیے جائیں گے. ان کو ایک اچھا شہری جو ہے نا جانتے ہوئے ان کے ساتھ محکمے کا کوئی زیادتی نہیں ہوتی، یا محکمہ ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی ہارڈ شپس کریٹ نہیں کرتا. لیکن جو نان ڈیوٹی پیڈ سگریٹ بیچیں گے، جو اس طرح کا دھندا کریں گے، جو ملک کی معیشت کو نقصان پہنچائیں گے، تو ظاہر ہے وہ تو شکنجے میں آئیں گے، اور ان کے اوپر ہر طرح کے جرمانے، سزائیں، وہ سارے قانون لاگو ہوں گے ان کے اوپر. آپ کو کوئی سیل بھی کام کر رہا ہے جہاں پر جو شہری ہیں، یا پھر آپ لوگ مسلسل پورے ریجن کی اپڈیٹ لیتے رہتے ہیں جس سے معلوم ہو سکے کہ کہاں پر یہ مال موجود ہے، کارروائی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی؟ لیکن اس میں یہ ہے کہ ایک جو بہت بڑا سٹاکسٹ ہے نا، جو ہول سیلر ہے، سٹاکسٹ ہے، اگر اس پہ چھاپا مارا جاتا ہے اور اس کے اوپر جو ہے نا ہم ہارڈ شپس کریٹ کرتے ہیں، ایف آئی آر لانچ کرتے ہیں، اس کے ہزاروں کارٹن ہم اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں، تو الٹیمیٹلی پھر وہ چیختا ہے، وہ کہتا ہے جی مجھے آپ پکڑ رہے ہو تو اس کو کیوں نہیں پکڑتے آپ، میرے اوپر اتنی سختیاں تو اس کو کیوں نہیں. وہ ہمیں خود ہی بتا دیتے ہیں. وہ پھر ہماری ٹیمیں جو ہیں وہ ان لوگوں تک بھی پہنچتی ہیں جہاں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. تو یہ ایک سلسلہ چل پڑتا ہے، پھر خود پوری چین ہوتی ہے. دوسری یہ کہ ہم جو جن بڑے بڑے سٹورز پہ ہم جو یہ ہم ریڈ کرتے ہیں نا سٹورز کے اوپر، جہاں سے ہارڈلی 8-10 کارٹن پڑے ہوتے ہیں، تو وہ سٹور والے جو نا ان کو جو سپلائی دینے والی ایک ان کی چین ہے، وہ سٹور والے ان سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ چیز کہاں سے آ رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں. تو جب وہ چین پکڑی جاتی ہے پوری، تو پھر جو نا ایف بی آر کے پاس ایک اچھا ڈیٹا آ جاتا ہے. پھر وہ پلان کرتے ہیں، اپنے ریڈ پلان کرتے ہیں کہ آج ہم نے یہاں جانا ہے، آج ہم نے یہاں جانا ہے. تو میرے خیال یہی ہے کہ اگر پرسکون کوئی بزنس کرنا چاہتا ہے تو ان کے لیے بہتر تو یہی ہے کہ وہ جو ہے نا ڈیوٹی پیڈ سگریٹ بیچیں. اور اگر ان کے پاس کوئی امپورٹڈ سٹاک آ بھی گئی ہے تو ان کو لیگلی دھارے میں لے آئیں، تاکہ جو ہے نا انہیں بغیر کسی مشکل کے وہ اپنا بزنس کر سکیں. اپنا میسج کیا دینا چاہیں گے شہریوں کو، اور جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تو یہی میسج دینا چاہوں گا کہ ایک تو ان کا جو پیسہ آئے گا وہ ملک کی معیشت میں وہ ایک اچھا رول پلے کرے گا. دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ یہ امپورٹڈ سگریٹ کا دھندا کریں گے، دیکھیں ہمارے پاس کروڑوں اربوں روپے کے سگریٹ ہمارے پاس موجود ہیں. ہم نے ان کو ڈیمالش کر دیا، سگریٹ کو ہم نے ضائع کر دیا، تلف کر دیے ہیں. تو اگر دکان پہ کسی بھی بڑے سٹور پہ اگر یہ سٹاک پڑا ہوا ہے، لیگل ہے، تو ہم ان کی وہ ان کا ہے. اور اگر وہ لیگل نہیں ہے تو وہ پھر ان کا نہیں ہے، وہ ہمارا ہے. تو وہ اپنے کروڑوں روپے کا نقصان کیوں کرتے ہیں؟ وہ ٹیکس پے کریں اور عزت سے اپنا بزنس چلائے. وہ کروڑوں روپے کا نقصان ہوتا ہے، اس سے ملک کی معیشت کو بھی اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے. مختار حسین تھیم صاحب کا بہت شکریہ، آپ نے بہت نکالا. ناظرین جی، آپ نے گفتگو جانی. اب آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ جو ہمارے ہاں نان کسٹم پیڈ سگریٹس آتے ہیں یا نان ڈیوٹی پیڈ جو آئٹمس ہماری مارکیٹ میں آتے ہیں، تو کس حد تک
हमारी मईशत के लिए नुकसान दह हैं और किस तरीके से जो माफिया है वो इनका इस्तेमाल करके जो है वो अरबों रुपए का नुकसान मुल्क की मईशत को पहुंचाता है। तो इस हवाले से शहरियों को भी कहा जा रहा है कि वो इन चीज़ों से इज्तनाब करें और इसके साथ साथ जो मुल्क की मईशत को सपोर्ट करने वाली कंपनीज़ हैं और ये उनका साथ देना चाहिए, ड्यूटीज़ देती हैं, जो कस्टम पे करती हैं, जो बाकी तमाम रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करती हैं और जो आपकी सेहत का भी ख्याल करती हैं और आपको बार बार तंबीह करती हैं कि ये चीज़ आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है, तो उन चीज़ों को फॉलो करना चाहिए। हम इसमें मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह आज हम बात कर रहे हैं मुल्क की मईशत के हवाले से, हमने बात की मुल्क की मईशत में जो सबसे ज़्यादा नुकसानदेह चीज़ आती है वो स्मगल शुदा जो अशिया हैं, जब वो मार्केट में पहुंचती हैं तो वो यकीनन ना उन पर कोई कस्टम की ड्यूटी लगती है, ना उसके अलावा जो FBI के हवाले से टैक्सेस होती हैं, बगैर किसी टैक्सेस के वो पहुंचती हैं, तो इससे कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचता है। तो हमने कस्टम हुकाम के पास गए, उनकी भी इस हवाले से रैली की वो किस तरीके से इन्फोर्समेंट टीमें स्मगलर के ख़िलाफ़ कार्रवाई करती हैं। फिर हम FBR गए। अब हम एक शॉप पे पहुँचे हैं जहाँ पर हम इस सवाल से जानने की कोशिश करेंगे कि जो दुकानदार हजरात हैं उनको किस तरीके से इन चीज़ों से नुकसान पहुँचता है और वो उनकी तरजीह क्या होती है, और जो कस्टमर आता है वो बाज़ क्या गिला करते हैं, इस वजह से बात करेंगे। अच्छा बताइएगा, जो इस वक्त हमारे यहाँ एक सिगरेट की अगर बात कर लें मार्केट में, तो आज रोज़ लोगों का गिला शिकवा होता है कि हमारे यहाँ जो प्रोडक्ट सिगरेट की मार्केट में चीज़ें आ रही हैं वो कस्टम उन पर ड्यूटी नहीं होती और वो स्मगल शुदा चीज़ें होती हैं। तो ये जब चीज़ें मार्केट में आती हैं तो आप लोगों के कारोबार को किस हद तक नुकसान होता है? देखें सर, ऐसा है कि भी जो दुकानदार है ना, रिटेलर हैं, वो जो कंपनी की जो है सिगरेट कंपनीज़ हैं वहाँ से लेते हैं, ठीक है। एक इसमें ये जो सबसे मेन नुकसान है वो पाकिस्तान की मईशत को भी है, हमें है जो है सो है। एक आम दुकानदार को जो नुकसान है वो ये है कि भी जो नॉन कस्टम पेड जो है सिगरेट आता है उसमें एक तो जो है वो उनको बचत बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और दूसरा जो पेड से जो है जो कस्टम पेड सिगरेट हैं, जो पाकिस्तान की जो है ना वो रजिस्टर्ड कंपनियां हैं, वो जो है वो ऑलरेडी जो टैक्स पेड जो है ना में वो सिगरेट की डब्बी पे ऑलरेडी वो ले चुके होते हैं। लेकिन मार्केट और पाकिस्तान के हवाले से बात की जाए तो एक साल में तकरीबन 300 अरब रुपए के सिगरेट जो है वो नॉन कस्टम पेड हैं, जो यहाँ पे पाकिस्तान की मार्केट में और इन छोटे शहरों मुल्तान और दूसरे शहरों में यहाँ पे ये सेल होते हैं। अच्छा, इसमें सबसे जो मेन चीज़ है एक और भी इसमें है, एक वो जो हुकूमत को जो नुकसान मेरे ख्याल में जो हो रहा है ज़्यादा, वो ये हो रहा है कि भी जो छोटे सिगरेट हैं, छोटा ब्रांड है जो लोकल सतह पर सिगरेट कहते हैं, जो कि कम कीमत सिगरेट होते हैं, वो जो है वो जो है ना वो रजिस्टर्ड नहीं होते। अब ये जो सिगरेट है फॉर एग्जांपल, यहाँ पे इनका ये इनका टैग लगा हुआ है, तो ये जो टैग लगा हुआ है इसका मतलब है कि ये ऑलरेडी इस पे जो कंपनी है वो टैक्स रजिस्टर्ड है, टैक्स पे कर रही है। और इस पे मेंशन भी है कि भी इस पे 14 रुपये जो है ना फी डब्बी जो है उसके ऊपर जो है ना टैक्स है। इसी तरह बड़ी जो सिगरेट है उस पे जो है ना वो 60 से 70 वो हम पहले ही ऑलरेडी छोटा दुकानदार पे कर चुका होता है, ठीक है। लेकिन जो मेन चीज़ है वो ये कि एक छोटा सिगरेट है जो लोकल मार्केट में तैयार किया जाता है, जिसको अभी तक FBR ने रजिस्टर्ड ही नहीं किया, ठीक है। अब वो जो है वो सिगरेट 60 रुपए की डब्बी है, 50 रुपए की डब्बी है। अब तो आम रूटीन में जो है जो कम से कम जो है 100 रुपए की है, जब से सिगरेट महंगा हुआ है, टैक्स लगे हैं, जो भी हुआ वो उसके बाद जो है वो जो बिज़नेस है ना उनका जो छोटा है वो जो है ना वो नुकसान दे रहा है। स्पेशली स्मगल जो सिगरेट आ रहा है वो ईरान से और दूसरे जो हमारे जो मुल्क है। दुकानदार में आपको तो ज़्यादा मालूम होगा कि किस तरीके से कितना प्रॉफिट होता है और ये प्रॉफिट पे किस किस के हिस्से में जाता है। जो इंपोर्टेड सिगरेट होती हैं, जो कि नॉन कस्टम पेड होती हैं, जो कि जिस अफगानिस्तान से स्मगल होकर पाकिस्तान पहुंच गई, ईरान के रास्ते से पहुंच गई या फिर बैरी शिप्स के ज़रिए यहाँ पहुंच जाती हैं, तो उसमें प्रॉफिट मार्जिन तो होता है, लेकिन उसमें मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचता है, सरकार के खाते में नहीं जाता, वो जेबों में जाता है। कम अज़ कम जो है ना 200 से 150 रुपए जो है ना फीस सिगरेट की एक डब्बी के 300 अरब का नुकसान पहुंचा। 30 अरब में मेट्रो बन जाती है मुल्तान में, और 300 अरब में कितने प्रोजेक्ट हो सकते हैं? एक साल का मैं बता रहा हूँ जो अंदाज़ा है, मिनिमम जो है, मैक्सिमम नहीं बता रहा, मिनिमम बता रहा हूँ। तो ये जो ये जो टैक्स जो है ये आप जो है सेहत के इदारे पे लगा सकते हैं, आप
تعلیم کے جو ہے نا شعبے میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ ہمارا جو ہے نا باقی بہت سارے جو ہے ہمارے تعمیراتی کام, سڑکیں بن سکتی ہیں, پلیں بن سکتے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ بھی ہم چھوٹے جو دکاندار ہیں ہم آلریڈی ٹیکس پے کر رہے ہیں. اب سننے میں آ رہا ہے کہ بھی مزید جو ہے وہ ریٹیلر حضرات پہ جو ہے نا حکومت ٹیکس لگانے جا رہی ہے. تو ہم تو ہر ایک چیز جو بھی پروڈکٹ ہم لے رہے ہیں وہ آلریڈی ہم اس کو ٹیکس پے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. باقی رہی بات یہ جو اسمگل شدہ نان کسٹم پیڈ جو سگریٹ آتا ہے اس سے جو ہے نا پاکستان کی مارکیٹ بھی ڈیمیج ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. پاکستان کا جو ہے نا وہ نقصان ہو رہا ہے. ساتھ میں ہم چھوٹے جو دکاندار ہیں ہمیں بھی بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. پاکستان کی مارکیٹ کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے, اور جو چھوٹے دکاندار ہیں کہ ان کو بھی اس حوالے سے نقصان پہنچتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ہاں چیک اینڈ بیلنس ہے اس کو مزید بہتر بنانا ہوگا, کیونکہ جس سے ہم نے ایف بی آر حکام کی گفتگو سنی وہ بھی 300 ارب روپے کا کہہ رہے تھے کہ 310 ارب کے قریب جو سالانہ ملکی معیشت کو نقصان ہوتا ہے صرف اسی مد میں کہ جب یہ اسمگل شدہ آئٹمز نان ڈیوٹی پیڈ نان کسٹم پیڈ جب مارکیٹ میں آ جاتے ہیں پھر ان کا استعمال ہوتا ہے جس سے ملکی خزانے کو نقصان پہنچتا ہے. اسی طرح کسٹم حکام نے بتایا کہ انہوں نے صرف 3 مہینے کے دوران 75 کے قریب کارروائیاں کی, اور اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ کس حد تک وسیع نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے کہ صرف 3 مہینے کے دوران 75 کے قریب کارروائیاں رپورٹ ہو چکی ہیں. اور اس پہ اگر مزید فوکس کیا جائے تو یہ روزانہ کے حساب سے بھی کارروائی ہو تو پھر بھی کم اس کو کنسیڈر کیا جائے گا. ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح آج ہم بات کر رہے ہیں غیر قانونی طور پر سمگلنگ کے تھرو پہنچنے والی سگریٹ کی مارکیٹ میں اور اس کے معیشت پر ہونے والے نقصانات کے حوالے سے ہم نے تفصیلاً آپ کو اپڈیٹ کیا. ہم گئے آج جو کسٹم آفس میں گئے, وہاں سے ہم نے انفورسمنٹ سیل کے جو حکام تھے ان سے ہم نے تفصیلاً بات چیت کی, ان سے جاننے کی کوشش کی کہ کس طریقے سے یہ ملک کی معیشت کو نقصان پہنچا رہی چیزیں اور اس حوالے سے اس کو کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ایف بی آر گئے جہاں پر ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ نان ڈیوٹی جو آئٹمس ہیں وہ کس طریقے سے نقصان دہ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دکانداروں کے پاس بھی گئے اور وہاں بھی جانا. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر سید زہیب بخاری موجود ہیں. ذرا ہم ان سے جانتے ہیں کہ کسٹم حکام, ایف بی آر حکام اور اس کے علاوہ جو مارکیٹ کی صورت ہے ہر جگہ سے دعوے تو نظر آ رہے ہیں, ورکنگ کیا ہو رہی ہے اور یہ ملکی معیشت کے لیے کس حد تک خطرناک ہے, اور میٹنگز میں جب ایف بی آر کی یا پھر کسٹم کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے کیا انسٹرکشن آتی ہیں کارروائیوں کے لیے. زہیب بتائیے گا, ایک اندازے کے مطابق 300 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے ملکی معیشت کو جب یہ اسمگل شدہ اشیاء سگریٹس مارکیٹ میں آتی ہیں اور فروخت ہوتی ہیں. تو ابھی تک جو ہم نے بات چیت کی کسٹم حکام سے, جو انہوں نے دعوے بتائے کہ 3 مہینوں میں انہوں نے تقریباً 75 کے قریب کارروائیاں بتائی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کس حد تک مزید کارروائیاں ہونی چاہیے, کس حد تک کارروائیاں ہو رہی ہیں اور کسٹم ڈپارٹمنٹ کس طریقے سے متحرک ہے؟ دیکھیں, اب جس طرح ہم نے خود یہ کہا کہ ایک رپورٹ کے مطابق 300 ارب روپے سے سالانہ جو نقصان ہے ملکی معیشت کو وہ ٹیکہ جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے. تو اس سلسلے میں جو اس سے ریلیٹڈ جو ایجنسیز ہیں جو کارروائیاں کرتی ہیں وہ کافی متحرک ہیں. کسٹم خود جو ہے وہ اس حوالے سے بڑا متحرک ہے, کسٹم انفورسمنٹ جو ہے وہ کافی متحرک ہے. پھر ان کے ایک ونگز ہوتے ہیں, انٹیلیجنس بیسڈ جو ہے وہ کارروائیاں کی جاتی ہیں. دوسری جانب ایف بی آر ہے, ریجنل ٹیکس آفس ہے, وہاں پر بھی جو کارروائیاں وہ بھی کی جا رہی ہیں, انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں کی جا رہی ہیں. ابھی ایک بڑی فیکٹری بھی جو ان لینڈ ریونیو کے جو انٹیلیجنس ونگ ہے وہ جو ہے وہ علی عدنان صاحب کی جو سربراہی ہے اس کے اندر ایک جلال پور پیر والا کے اندر ایک مقامی طور پر ایک فیکٹری جو ہے بنائی گئی تھی جو کہ کروڑ روپے کے سگریٹ جو ہے وہ بنا رہے تھے, جس کے یعنی کہ مختلف پیک سے, یعنی کہ مختلف کمپنیز کے پیک سے. کوئی وہاں پر کسٹم ڈیوٹی یا کسی چیز کا کچھ نہیں تھا, نہ وہ ایف بی آر کے رجسٹر تھا, نہ وہ قانونی لحاظ سے کسی بھی گراؤنڈ لیول پر جو ہے وہ رجسٹر نہیں تھی. لیکن وہ کیا تھا, کروڑوں اربوں روپے جو ہے وہ ان کو وہاں سے جو ہے وہ ارن کر رہا تھا اور پورے جنوبی پنجاب میں اس کی سپلائی جو ہے وہ کی جا رہی ہے. دیکھیں نا, یہ چھوٹی چھوٹی فیکٹریز ہیں, اسی طرح کی فیکٹریز ہیں جو کہ سریعام اس طرح کے حکومتی خزانے کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا جاتا ہے. امپورٹڈ سگریٹ ہیں جو کہ جو کسٹم ڈیوٹی کے بغیر ہمارے ملک میں اسمگل ہو جاتی ہیں, اس میں تو کسٹم حکام کارروائیاں کر رہے ہیں. لیکن آپ نے ابھی بات کی غیر قانونی فیکٹریز کی, جو کہ پاکستان ٹبیکو کمپنیز ہیں تو وہ تو چل رہا ہے سلسلہ, لیکن وہ کمپنیز جو کہ بالکل کہیں رجسٹرڈ نہیں ہیں وہ بھی ملک کی معیشت کے لیے انتہائی خطرناک ہے. دیکھیں, بیسیکلی وہی جو کمپنیز ہیں جو مینوفیکچرنگ ہے, جو نچلے لیول پہ کام کریں, یہی کمپنیز تو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہی ہیں.
यही अपने जो माल है उसको स्प्रेड करते हैं, और दुकानदार भी ऐसी ही चीज़, रिटेलर्स हजरात भी जो है वो ऐसी सिगरेट्स को लेने पसंद करते हैं जो उनको सस्ते में मिल जाती हैं और उन पर कोई टैक्स भी नहीं होता। और जो सिगरेट्स टैक्स पे कर रही हैं, ड्यूटी पेड सिगरेट्स होती हैं जो कि मईशत के लिए भी बेहतर है, वो तो हमारी फ़रोख्त नहीं हो इसका रही। अंदाज़ा हमारे दुकानदारों को भी नहीं है कि वो चंद रुपए के प्रॉफिट के जो काम कर रहे हैं वो मुल्क की मईशत के लिए कितना नुकसानदेह है। बिल्कुल ऐसे, और फिर इस तरह उनको जो है वो इस तरह जो है वो भुगतना भी पड़ता है, उन लोगों को जो है वो काफ़ी भुगतना भी पड़ता है। अब देखें RTO जो कार्रवाइयाँ करता है, नॉन ड्यूटी पेड जो सिगरेट्स हैं जो मकामी सतह पर जो तैयार की जा रही थी, पाकिस्तानी ब्रांड जिसे कहते हैं, वो सारा सामान जो है वो उठा के आया था। अभी गुज़िश्ता रोज़ भी काफ़ी कार्रवाइयाँ जो है वो हमने देखी, हमने आई हैं। फिर एक डिस्ट्रक्शन सेरेमनी हुई है जिसमें 4 करोड़ मालियत के सिगरेट्स को जो है वो नजर आतिश किया गया है। तो मतलब इसका मकसद ये है कि इन लोगों की हौसला शिकनी जो है वो की जाए। तो इस तरह की कार्रवाइयाँ भी जो है वो की जा रही, लेकिन अवेयरनेस की जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है कि दुकानदारों को ये चीज़ समझनी होगी कि जो हम चंद पैसों के लिए ये चीज़ें तो कर रहे हैं, लेकिन ये हमारी मुल्की मईशत के लिए भी जो है वो ख़तरनाक है। 300 अरब रुपए का नुकसान कोई हर साल कोई आम बात नहीं है। हम देखते हैं कि अगर चंद अरब रुपए भी किसी शहर में लग जाते हैं तो उस शहर का नक्शा चेंज हो नक्शा जाता जो है है, वो बदल जाता है। उसकी उसमें इन्वेस्टमेंट मज़ीद आ जाती है। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान टबैको कंपनी तो के अंडर जो चीज़ें चल रही होती हैं वो तो टैक्स चीज़ें चल रही होती हैं, लेकिन जो बाहर की कंपनीज़ हैं जो कि बगैर टैक्स के काम करें, उस पर FBR को मज़ीद काम करना होगा। देखिए, इस हवाले से ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम भी अब गुज़िश्ता कुछ रोज़ कबल जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने एक इजलास तलब किया हुआ था, और उसमें भी उन्होंने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम जो कि बना तो दिया गया था, लेकिन वो उस तरह फ़ाल नहीं था जिस तरह उसने काम करना था। तो इसी हवाले से ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम पर भी हमें बहुत सारे काम करने की जो है वो ज़रूरत है। तो ये एक ऐसे इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइस, एक ऐसे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से, जिससे हम इस करप्शन को रोक सकते हैं, इस मईशत की जो बदहाली हो रही है, मईशत का जो नुकसान हो रहा है उससे हो सकता है। अब शहबाज शरीफ साहब ने एक अच्छा इक़दाम उठाया अपने एक इजलास में, इस चीज़ को जो है वो काफ़ी जोर दिया कि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम को हर लिहाज से फाल बनाया जाए, किसी भी किस्म इम्प्लीमेंट कराया जाए। हाँ, तो चाहे वो सिगरेट्स के वाले, लेकिन अब एक सिगरेट लेते हैं, अब मार्केट में बहुत सारे लोगों को नहीं पता। अब हम जिस तरह करते हैं, लोग कहते हैं कि हमें क्या पता कि कौन सी जो सिगरेट्स हैं वो टैक्स पेड हैं, कौन से नहीं, हमें तो ये पता है कि ये है, हम इसको पीते हैं तो ये लें। तो इस हवाले से कस्टम जो FBR है वो ये बताता है कि ऐसी सिगरेट की डब्बी जिसके ऊपर एक जो चिप है वो लगी हुई है, और उसका मतलब ये है कि ये जो सिगरेट है ये टैक्स पेड है, इसने टैक्स जो है वो अदा किया हुआ है। और ऐसी सिगरेट की डब्बी जिसके ऊपर वो चिप मौजूद ही नहीं है, वो स्टिक मौजूद ही नहीं है, तो इसी तरह की जो सिगरेट्स है उसको परचेज जो है वो ना किया जाए। तो मुल्की मईशत को वैसे तो सिगरेट देखिए ना, हर इम्पोर्टेड सिगरेट हमारे यहाँ आती हैं स्मगल होगी, उन पर किसी किस्म का तहरीरी बयान उर्दू में भी नहीं लिखा होता कि ये आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है, उसके अलावा ये कैंसर का बायस बन सकती है, ये चीज़ें भी उस पर नहीं लिखी होती। बिल्कुल नहीं लिखी होती। ये बात बिल्कुल आपकी दुरुस्त है कि जो स्मगल्ड आइटम्स होती हैं वो भी पाकिस्तानी होती हैं, लेकिन जो स्मगल्ड होती हैं उसका मकसद यही होता है कि मुल्की मईशत को जो है वो ख़ास तौर पर उन इंडस्ट्रीज़ को, उन मैन्युफैक्चरर्स को नुकसान पहुंचाना है जो टैक्स भी अदा कर रहे हैं लेकिन उनकी सेल भी जो है वो कम है। तो हमें अपने लोगों को भी आज का पैगाम भी हमारी तरफ से जो है यही है, FBR की जानिब से भी ये पैगाम है, आप पिएँ, बेशक आप सिगरेट्स पिएँ, लेकिन आप जो सिगरेट पी रहे हैं उससे मुल्क की मईशत को फ़ायदा भी हासिल होना चाहिए। तो आप क्यों ना वो प्रोडक्ट यूज़ करें जो मुल्क की मईशत के लिए फ़ायदेमंद और सूदमंद भी साबित होती है। ज़ुहैब, आपका बहुत शुक्रिया मैं तफसील आगाह के नाज़रीन। आज हमने कोशिश की कि आपको तफसीलन इस हवाले से आगाह कर सकें और बता सकें कि हमारे यहाँ जो गैर कानूनी तौर पर उसके साथ साथ जो स्मगल शुदा जो सिगरेट्स मार्केट में पहुँचती हैं जो कि नॉन कस्टम पेड होती हैं, नॉन ड्यूटी पेड होती हैं, तो वो किस तरीके से हमारी मईशत के लिए नुकसानदेह है, और उस चीज़ की हौसला शिकनी हम सब ने मिल के करनी होगी। क्योंकि हम देखते हैं कि हुकूमत की जानिब से अगर टैक्सेस का नफाज किया जाता है तो इसलिए किया जाता है कि उसका फ़ायदा फिर आम आदमी तक जा सके, और यकीनन एक सिगरेट लग्जरी आइटम्स में चीज़ें आती हैं तो उन पर हुकूमत ने टैक्सेस का नफाज किया हुआ है, और जब स्मगल्ड शुदा अशिया शहरियों को मिलती हैं तो वो भी उसी रेट पर मिल रही होती हैं, जबकि उससे ज़्यादा मिल रही होती हैं, लेकिन उसका फ़ायदा चंद अफराद तक जा रहा होता है। और जब हम कस्टम ड्यूटी के साथ कस्टम पेड और ड्यूटी पेड जब हम जो लोग स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं, यूज़ करते हैं, तो उसका फ़ायदा अगर उनकी सेहत को नहीं तो कम से कम मुल्क की मईशत को ज़रूर होता है। आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।